अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आए बात करें मामा के साथ में आपकी मेजबान कायनात मजहर। आज का प्रोग्राम इकबाल के नाम। मामा, इकबाल ही हमारे कौमी शायर क्यों हैं? इसलिए वजह कि हम दुनिया की खुश नसीब तरीन कौम है। पाकिस्तान को अल्लाह पाक ने जितनी बड़ी बड़ी अजीम नेमतों से और ख़जानों से माला माल किया, तो ऐसा कैसे हो सकता था कि वो हमें अदब के शोबे में महरूम रखता। ये उसकी कमाल ज़र्रा नवाजी है कि हमें तकदीर ने यह मौका दिया कि ना सिर्फ पाकिस्तान का ख्वाब इकबाल ने देखा, बल्कि वो हमारे कौमी शायर बने। वगरना तारीख तो ये कहती है कि हमारी दूसरी तरफ हमारे हमसाया मुल्क भारत के पहले वजीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू की ये शदीद ख्वाहिश थी कि अल्लामा इकबाल हिंदुस्तान के कौमी शायर रहते, मगर इंतहा पसंद हिंदुओं और कुछ सियासी ताले आजमाओं को ये पसंद नहीं था। और जब पंडित जवाहरलाल नेहरू को ये लगा कि ये सियासी तौर पर एक बड़ा मसला बन सकता है, तो उन्होंने इस फैसले को लेने से इज्तनाब किया। हमारे साथ चूंकि ऐसा कोई मसला नहीं था, इसलिए ये खुशबख्ती हमारे हिस्से में आ गई। एक तो अल्लामा इकबाल ने जितने असातिज़ा से इक्तसाब किया, उन्होंने उससे भी बढ़कर खुद अपने अंदर को खंगाला और अपने अंदर और जो खुदा के साथ उनका कनेक्शन था उस पर ज़्यादा गहराई से बात की, इसीलिए उन्हें फ़लसफ़ी शायर भी कहा जाता है। दूसरा, उनका कलाम जो है उस वक्त में जिस किस्म की इश्किया या बाज़-औक़ात सतही किस्म की शायरी आम थी, उससे बिल्कुल फ़र्क था। वो मुसलमानों के दोबारा से अरूज की बात करते थे। वो मुसलमानों को हिम्मत, फ़िक्र और जद्दोजहद की ताकत देते थे। वो उन्हें उम्मीद और यकीन दिलाते थे कि अगर तुम एक वक्त में सुपर पावर थे तो अब भी बन सकते। थॉट प्रोवोकिंग पोइट्री। मामा, अल्लामा इकबाल की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में कुछ बताइएगा। बेटा, ज़ाती ज़िंदगी में तो अल्लामा इकबाल बहुत ही सादा, शरीफ नफ्स और बहुत ही आजिज़ इंसान थे। एक मतवसत घराने में उनकी पैदाइश हुई। उनके वालिद कोई बहुत बड़े ट्रेडर नहीं थे। सियालकोट के मोहल्ला चूड़ीगरां के एक घर में जहाँ उनकी पैदाइश हुई, उसी इलाके में उनके वालिद जो थे वो टोपियाँ सीने का काम करते थे और वालदा बेइंतहा नेक खातून थी। और मदरसे में मौलवी मीर हसन से उन्होंने पढ़ने का आगाज़ किया। फिर सियालकोट से उन्होंने मैट्रिक और एफए मुकम्मल किया। फिर ग्रेजुएशन के लिए गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर वो आए। यहाँ से उन्होंने फ़लसफ़ा में भी एमए किया और उसके बाद वो आला तालीम के लिए इंग्लैंड चले गए। वहाँ पर उन्होंने कुछ मुलाजमतें भी की और जब बारट लॉ वो इंग्लैंड में कर रहे थे, तो उनको ये ख्याल आया कि उनके भाई ने बहुत मेहनत से उनकी इस पूरे तालीमी सफ़र को स्पॉन्सर किया है, तो क्यों ना वो इस मौके से फ़ायदा उठाएं और जर्मनी से ईरान के फ़लसफ़ा पर पीएचडी भी मुकम्मल कर लें। और अल्लामा इकबाल ने किया भी यही। और जब वो वतन वापस आए और वापसी पर उन्होंने प्रोफेसर के तौर पर गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाना भी शुरू किया। इसके साथ साथ उनकी सियासी सरगर्मियाँ और मुसलमानों के इस्लाह अहवाल के काम में बहुत तेज़ी आ गई। 1930 में खुतबा इलाहाबाद में उन्होंने पाकिस्तान का तस्वर पेश किया। अल्लामा इकबाल की शोहरत उनकी ज़िंदगी में ही आसमानों को छूने लग गई थी। दुनिया के बड़े बड़े लोग ख्वाहिशमंद थे कि अल्लामा इकबाल से मुलाकात करें। इसमें इटली के डिक्टेटर मुसोलिनी, वाली अफ़गानिस्तान, नवाब भोपाल और बहुत से ऐसे लोग हैं जो इकबाल से मिलने के और उनसे दोस्ती के मुतमन्नी रहे। अल्लामा इकबाल की शोहरत के लिए एक छोटी सी मिसाल यहाँ दूंगी कि जब राम बाबू सक्सेना ने उर्दू की कदीम तारीख मुरतब की, तो जिस जिंदा शायर के बारे में सबसे ज़्यादा लिखा गया वो अल्लामा इकबाल थे। अगर मैं गलती नहीं कर रही तो करीब 26 सफ़ात पर मुश्तमिल अल्लामा इकबाल के शजरा नसब से लेके, उनके ख़ानदान के कारोबार से लेके, उनके अहलो अयाल, उनकी ज़ाती ज़िंदगी, उनकी तालीम, उनकी शायरी, उनकी सियासी और पेशावराना मसरूफियात, इस सब का अहवाल दर्ज किया गया। वो इस कदर नामवर शायर थे कि बिला तफरीक रंग, नस्ल और मज़हब लोग उनके लिए दीवाने थे। वो सिखों, हिंदुओं, मुसलमानों, अंग्रेज़ों सभी में बेइंतहा मशहूर आदमी थे और उनकी फ़िक्र और सोच इतनी गहरी थी कि जहाँ पर आम इंसान की सोच भी नहीं जा पाती। इसके साथ साथ इश्क़ रसूल, खुदा से मोहब्बत, ये उनकी शख्सियत के बड़े नुमायाँ पहलू हैं। मसलन अल्लामा इकबाल ने हज नहीं किया, लेकिन उनकी नज़्म सफ़र हिजाज अगर हम पढ़ लें तो हमारे आंखें आंसुओं से तर हो जाएं।
ان کی صحت کبھی بھی زیادہ اچھی نہیں رہی، ڈائبیٹک پیشنٹ تھے، اس کے ساتھ ساتھ ان کو گلے کی خرابی کا عارضہ اکثر لاحق رہتا تھا، اور تکلیف دہ بات یہ ہے کہ اس قدر قابل آدمی زندگی کے آخری سالوں میں بعض اوقات ضرورت کے مطابق بات چیت کرنا یا اپنی گہری فکر کا اظہار نہیں کر سکتے تھے۔ علامہ اقبال کی یہ تو زندگی تھی، لیکن جو مختصر زندگی لے کر آئے اور جو بہت بڑا نام انہوں نے بنایا کہ جب ان کا انتقال ہوا تو یہ لاہور کی تاریخ کے چند بڑے جنازوں میں سے ایک جنازہ تھا، اور اس کے لیے اتنے انتظامات تھے کہ برٹش گورنمنٹ نے، جبکہ وہ ایک مسلمان تھے اور اس وقت پاکستان آزاد نہیں ہوا تھا، لیکن برٹش راج کے باوجود پنجاب میں یہ باقاعدہ قرارداد منظور کی گئی کہ علامہ اقبال کی تدفین بادشاہی مسجد کے صحن میں کی جائے گی، اور اس کے لیے ان کا مقبرہ بنانے کی بھی بعد ازاں اجازت دی گئی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس جنریشن اسپیسیفکلی 21st سینچری کے اندر اقبال کو ہمیں کیوں پڑھنا چاہیے؟ بیٹے، اقبال ہر دور کے شاعر ہیں، اس بات کو سمجھ لیجیے۔ جس طرح سے محبت ہر دور میں کی جانی چاہیے، اس کے لیے جواز کی ضرورت نہیں، ماں کی ممتا ہر دور میں رہے گی، یہ ایک ویلڈ سی بات ہے، سچ ہمیشہ سچ رہے گا۔ اسی طریقے سے بیٹے، اقبال کا کلام اپنی حقانیت کے حساب سے ایسا کلام ہے کہ وہ ہر دور کا کلام ہے۔ وہ جن خصوصیات کی بات کرتے ہیں، ان کا پیغام جن رویوں کو اپنانے کی تلقین کرتا ہے، وہ ہر دور کے لیے کارآمد ہے۔ علامہ اقبال غیرت قومی کی بات کرتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیے، کیا آج ان کے انتقال کو 5 صدی سے اوپر وقت گزر چکا ہے، تو کیا آج قوموں میں غیرت کا جو معیار ہے کیا تبدیل ہو گیا؟ نہیں۔ آج بھی جو قوم قابل ہے، جہاں کے نوجوان محنتی ہیں، جو دنیا کے تقاضوں کو سمجھتے ہیں، جو اپنی جڑوں سے جڑے ہوئے ہیں، وہی قومیں دنیا میں نام بنا رہی ہیں۔ تو اقبال کا یہ پیغام آج تک ویلڈ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نوجوان مایوس نہ ہوں، وہ ہمت کو نہ چھوڑیں، وہ اپنے اندر کو کھنگالیں، وہ اپنی ذات کو پہچانیں، وہ اپنی صلاحیتوں کو جانیں، اپنی قابلیتوں کو منوائیں۔ تو یہ بات آج کے دور میں بھی، بلکہ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ان کے دور سے زیادہ آج کے دور پر یہ اپلائی ہوتی ہے، اس کی ضرورت ہے۔ پھر علامہ اقبال بیٹا ہمیں کہتے ہیں کہ خدا سے اپنے تعلق کو جوڑیے، آپ اپنے دین کو مضبوطی سے پکڑے رکھیں۔ تو بیٹے مجھے بتائیے کہ دنیا کا کوئی بھی مذہب ہو، اگر آپ روحانی طور پر اس ذات سے نہیں جڑے جو آپ کی خالق ہے، جو آپ کی مالک ہے، تو آپ کی سٹینڈنگ کہیں پر بھی نہیں۔ آپ نے کبھی کوئی ایسا درخت دیکھا جس کی روٹس نہ ہو اور وہ درخت گرو کرے؟ ایسا تو ہو نہیں سکتا۔ جتنی آپ کی روٹس گہری ہوں گی اتنے ہی آپ تناور درخت ہوں گے۔ سو علامہ اقبال کے جتنے بھی پیغام ہم اس دور میں دیکھتے ہیں، ان کی آج پہلے سے زیادہ ضرورت ہے۔ دیکھیے اقبال کے دور میں تو بیٹے سلطنت عثمانیہ جو ہے اس کا زوال انہوں نے دیکھا، دنیا بھر میں انہوں نے کولونیل نظام دیکھا، مسلمانوں کو ذلیل و رسوا ہوتے دیکھا۔ آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے اس وقت ہمیں تلقین آزادی کی طرف آگے بڑھنے کی، لیکن بعد کے سالوں میں آپ دیکھیں کہ جب ہم نے ان کے اس پیغام پر عمل چھوڑ دیا تو کیا حال ہوا؟ ہماری آزادی مصنوعی آزادی بن کے رہ گئی، اس میں خیر نہیں رہی، اس میں امن نہیں رہا، اس میں خوشی نہیں رہی، اس میں فراوانی اور یقین نہیں رہا۔ تو آج اگر ہم ان کے پیغام پر عمل کریں، آج ہماری نوجوان نسل اگر خود کو اپنے اسلاف کے ساتھ جوڑ لے، ان کو یہ اچھی طرح سے یاد رہے کہ ہمارے پاس سائنسدان بھی بہترین تھے، ہمارے پاس سیاسی رہنما بھی بہترین تھے، ہمارے پاس حکمران بھی شاندار تھے، ہمارے پاس نوجوان بھی جوش والے، ولولے والے اور غیرت مند تھے، ہمارے پاس عورتیں بھی محبت کرنے والی اور کنبہ پرور تھیں۔ جب یہ اسلاف کی تمام تر خوبیاں ہم اپنا لیں گے تو ہم انہی والا عروج بھی حاصل کریں گے انشاءاللہ۔ یوم اقبال کے موقع پہ آپ کچھ خاص کہنا چاہتی ہیں؟ خود شناسی ہی خدا شناسی ہے۔ آپ خود کو پہچانیں گے تبھی اپنے رب کو جانیں گے۔ جب ہم خود اپنی تلاش مکمل کرتے ہیں تب ہی ہم اللہ اور اس کی کائنات کے اسرار کو صحیح طور پر جان پاتے ہیں۔ اور علامہ اقبال کا یہی پیغام تھا کہ انسان اور بالخصوص مسلمان خدا کی دی انہی صلاحیتوں کو پہچانے اور وہ یہ جان لیں کہ کس مقصد کے لیے انہیں اس دنیا میں لایا گیا ہے۔ اقبال نے کیا خوب کہا ہے،
یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، 1000 سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ اپنا بہت سارا دھیان رکھیں۔ اللہ حافظ۔